मैं आप सब ख़वातीन व हज़रात को खुश आमदीद कहता हूँ, मीडिया को। और आज हुकूमत की तरफ से एक करारदाद कौमी असम्बली में पेश की गई, जो कि PDM पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की मुज़म्मती करारदाद थी। और उस करारदाद ने साबित किया कि ये जो फाशिस्ट कठपुतली हुकूमत है, इसको सिर्फ एक करतब आता है कि वफाकी वज़रा बाजारी ज़बान में आवाज़ें कसें और एक ही गर्दान करते जाएं, चोर और मोदी का यार। अब चोर कौन है, इसका जवाब इमरान खान साहब बहुत साल पहले दे चुके हैं कि जब बिजली महंगी हो, पेट्रोल महंगा हो, आटा महंगा हो, चीनी महंगी हो, तो समझें वजीर आजम चोर है। लेकिन चोर वो हैं जिनकी हुकूमत में 60 लाख टन गंदुम, खुद एतराफ़ किया वफाकी वजीर ने कि 60 लाख टन गंदुम चोरी हुई है, जिसका नतीजा ये है कि वो आटा जो मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में 33 रुपए किलो था, आज 80 रुपए किलो है। ये उस चोरी का बराह रास्त असर और कॉन्सिक्वेंस है। चोर वो हैं जिस वजीर आजम ने 11 लाख टन चीनी की एक्सपोर्ट की इजाज़त दी, जिसके नतीजे में रिपोर्टें छापने के बावजूद, फोरेंसिक कमीशन के बावजूद, चीनी जो है वो मुस्लिम लीग नून के दौर में 53 रुपए किलो थी, आज 115 रुपए किलो है। चोर वो हैं जिनके दौर में घी चोरी हो गया, दालें चोरी हो गई, लेकिन उससे अहम पाकिस्तानियों का रोजगार चोरी हो गया। पिछले 17 महीनों से पाकिस्तान में अशियाए खुर्दोनोश की महंगाई डबल डिजिट्स में है, जिसका नतीजा यह है कि आज गरीब पाकिस्तानी भूखे हैं, बेरोजगार हैं, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए परेशान हैं। और हुकूमत की तरफ से क्या जवाब है कि PDM चोर है, PDM गद्दार है। लेकिन सबसे बड़ी चीज जो चोरी हुई है, पाकिस्तान का आइन चोरी हो गया है। और बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना कायदे आजम की रूह का इससे ज्यादा तकद्दुस पामाल नहीं हो सकता जो हुकूमत आजादी इजहार चोरी कर ले, जो ऑपोजिशन और मीडिया पर बगावत के पर्चे दे, जो अवाम की आवाज उठाने पर लोगों के गले दबाना शुरू कर दे। पाकिस्तान से वफाकियत चोरी हो गई है, क्योंकि यह हुकूमत 18वीं तरमीम पर हमलावर है, सूबों के जजायर पर हमलावर है, नेशनल फाइनेंस कमीशन पर हमलावर है, अदलिया की आजादी चोरी हो गई है, क्योंकि जो जज थोड़ी सी इंडिपेंडेंस का सबूत देता है, उसके ऊपर ये हमलावर होते हैं। एक जज को ये निकलवा चुके हैं, दूसरे पर ये रेफरेंस जारी है। और मेरे भाइयों, ये याद रखें, जो हुकूमतें वोट चोरी करके बनती हैं, वो आटा चोरी करती हैं, वो चीनी चोरी करती हैं, वो पाकिस्तान का आइन चोरी करते हैं। तो चोर वो हैं जो आज हुकूमती ऐवानों पर बैठे हैं और पाकिस्तानियों के मुआशी मुस्तकबिल, उनके बच्चों की रोटी रोजाना चोरी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि अभी खुरम दस्तगीर साहब ने आपको आटा चीनी चोरों के बारे में बताया, और वो लोग जो दूसरों को, PDM को 2.5 साल से हम जो तमाशा देख रहे हैं चोर चोर का, और नतीजा ये कि चोर सबसे ज़्यादा खुद शोर मचा रहा है। जो सिलेक्टेड टोला इस वक्त मुल्क पर मुसल्लत है कोविड-18 की शक्ल में, उसकी चोरी की दास्तानें ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट्स हैं वो सुना रही हैं। और उसमें मैं बहुत ही कम वक्त में, क्योंकि चोरी इतनी ज़्यादा है, उसका हुजम इतना ज़्यादा है कि वो हर रोज़ हम हर शोबे में जो चोरी है
وہ پاکستان کی عوام کو دکھائیں گے کہ جو چور ہیں، جو اصل چور اور ملک کے ساتھ غداری کر رہے ہیں اپنی کرپشن کی وجہ سے، ان کے جو چوری کی داستانیں ہر شعبے میں جو چوری کی داستانیں ہیں وہ ہم پاکستان کی عوام کے سامنے ہر روز لے کر آئیں گے۔ اس کے لیے ایک پریس کانفرنس کافی نہیں ہے۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے رپورٹ چھاپی جو 8 مہینے کی تاخیر کے ساتھ پارلیمنٹ میں لے ہوئی، اور پاور ڈویژن اس کے اوپر ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے کہ ان سے پوچھا نہیں گیا اور مس انٹرپریٹیشن کی گئی ہے۔ مطلب کہ وہ ناراض اس لیے ہیں کہ آپ اس ڈاکے کو، اس چوری کو مزید چھپاتے۔ آپ نے 8 مہینے کے گزرنے کے باوجود جو رپورٹ ڈیلے کے ساتھ لے کی ہے پارلیمان کے اندر، حکومت ناراض ہے، پاور ڈویژن ناراض ہے، آڈیٹر جنرل آف پاکستان جو ہائیسٹ آڈیٹر ہوتا ہے اس سے ناراض ہے کہ آپ نے ہماری چوری جو ہے اس کو پاکستان کی عوام تک کیوں پہنچایا۔ اور اس کے کچھ نکات میں آپ کے ذریعے پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ یہ وہ ڈاکہ ہے جو آلریڈی پاکستان کی عوام کی پھٹی ہوئی جیبوں پر ڈالا جا رہا ہے۔ پاکستان کی عوام جو مہنگائی کی چکی میں پچھلے 2.5 سال سے، جن کو چور کہتے ہیں، ان کے دور میں 3% مہنگائی تھی، اور آج اصل چوروں کی وجہ سے، اصل ڈاکوؤں کی وجہ سے مہنگائی کی شرح 15% پر پہنچ چکی ہے۔ جس کو چور کہتے ہیں اس کے وقت ترقی کی شرح 5.8% تھی، اور جو اس وقت اصل چور ہیں ان کے وقت میں -0.4 پر پہنچ چکی ہے۔ اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ لوگ کہتے ہوں گے ہمارا روزگار کیوں ختم ہو گیا، معیشت کیوں تباہ ہو گئی، آٹا، چینی، روٹی، ٹماٹر، آلو، پیاز کیوں مہنگے ہو گئے؟ وہ اس لیے مہنگے ہو گئے کہ ہر شعبے میں عمران صاحب اور سلیکٹڈ ٹولے کی وجہ سے نحوست چھائی ہوئی ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، ہر شعبے کا بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ پاور ڈویژن ہر روز کرائے کے ترجمان کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے مہنگی بجلی منگائی، اور آج آڈیٹر جنرل آف پاکستان کیا کہتے ہیں کہ ہمیں سوالیہ نشان ہے پاور سیکٹر کی سسٹینیبلٹی کے اوپر، کہ یہ چل بھی سکیں گے پاور پروجیکٹس جو پاکستان مسلم لیگ نون نے نواز شریف کی قیادت میں، جو اس وقت کے پرائم منسٹر تھے، جس کے خلاف امپائر کی انگلی کا انتظار تھا، جو 14,000 میگا واٹ بجلی بنا گیا۔ آج آڈیٹر جنرل آف پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان کی رپورٹ میں کہتے ہیں کہ پاور سیکٹر کے اوپر سوالیہ نشان ہے، اس کی سسٹینیبلٹی کے اوپر۔ اور کیوں؟ مس گورننس، بے قاعدگیاں، بے ضابطگیاں، بد انتظامی، مس اپروپریشن آف دا کرنٹ گورنمنٹ کی یوٹیلائزیشن آف پبلک فنڈز۔ اور یہ رپورٹ ہے 18 سے 19 کی، جو پہلا سال تھا پاکستان تحریک انصاف کا، اس میں 3 ٹریلین روپیز کا مس یوز آف فنڈز ہے، سرکاری 3,000 ارب کا مس یوز ہے سرکاری خزانے کے، صرف پاور ڈویژن کی بات ہو رہی ہے، اور 18 سے 19 اور اب 2.5 سال ہو گئے ہیں۔ اگر اسی فگر کو پروجیکٹ کیا جائے تو اس وقت 7,000 ارب کی مس یوز آف فنڈز ہے صرف پاور ڈویژن میں۔ جن کو چور کہتے ہیں ان کے خلاف تو ایک دھیلے کی مس یوز آف فنڈز، تمام ریکارڈ آپ کے پاس ہونے کے باوجود آپ نہیں لا سکے۔ شوگر اینڈ ویٹ میں پچھلے سال کی رپورٹ کے مطابق 400 بلین روپیہ، 400 بلین روپیہ، اور اگر یہ 6 مہینے 7 مہینے ملا لیے جائیں تو 1,000 بلین روپے کی سزا پاکستان کی عوام کاٹ رہی ہے۔ اس کے بعد بلین ٹری سونامی میں ہر درخت کی ایوریج کاسٹ 22 سے 23 روپے تھی۔ موجودہ حکومت نے درختوں کو بھی نہیں چھوڑا، پلانٹیشن کے اوپر 55 روپے پر ٹری کی کاسٹ دی ہے، جس کے مطابق 1 ارب بلین ٹری سونامی عمران صاحب کا، اس میں 50 ارب کا ڈاکہ ڈل چکا ہے، اور یہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ ہے۔
اور KPK خیبر پختونخوا میں جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آئی ہے یہ اس کے مطابق ہے جہاں ان کی حکومت ہے 1 ارب درختوں میں 50 ارب روپے کا ڈاکہ ڈل چکا ہے۔ اس کے علاوہ جو پروونسز ہیں ان کی نالائکی، نااہلی اور کرپشن کی وجہ سے 55 بلین کم دیا ہے NFC میں انہوں نے پروونسز کو۔ اور جو سب سے بڑی بات ہے جس کو ہائی رسک بولا ہے آڈیٹر اور جنرل نے، جو کہ وائلیشن آف آرٹیکل 80-84 آف دا کانسٹیٹیوشن ہے، جو 3.64 ٹریلین روپیز انہوں نے سپلیمنٹری گرانٹس کے اندر خرچ کیے ہیں، جو کہ اس کا پورا حجم بنتا ہے 9.96 ٹریلین۔ جو سپلیمنٹری گرانٹس انہوں نے بجٹ اکاؤنٹس میں پرنٹ ہی نہیں کی اور خرچ کر دی، جو کہ پاکستان کے بجٹ کا حصہ ہی نہیں تھا۔ سپلیمنٹری گرانٹس آپ کو پرنٹ کروانی پڑتی ہیں اور اس میں 9.96 ٹریلین کا ڈاکہ انہوں نے پاکستان کے کسی بھی ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے اور انہوں نے ڈال دیا ہے۔ اس کے بعد میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ چور تو ہم تھے، ہم چور تھے جس وقت جو پاور سیکٹر تھا اس کے اندر جو گردشی قرضہ جس کو یہ کہتے ہیں، اور کنٹینر پر کھڑے ہو کر جس وقت یہ نعرے لگاتے تھے، منتخب وزیر اعظم کے خلاف سازشیں کرتے تھے، اس میں جس طرح خرم دستگیر صاحب نے کہا کہ آٹا چینی چوری جس میں ابھی تک 1000 ارب کا، اگر انہی کی پروجیکشن گورنمنٹ رپورٹس کی جائیں تو اب تک ڈل چکا ہے، اور بجلی گیس چوری کا کھرا بھی وہیں ملتا ہے جہاں آٹا چینی چوری کا ملتا ہے، وفاقی کابینہ میں۔ اپنے من پسند لوگوں کی فرنس آئل پہ چلتے پلانٹس کو استعمال کر کے مہنگی ترین بجلی پاکستان کی عوام کو دی جا رہی ہے۔ جب مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، ان کے مطابق اس وقت بجلی کا پر یونٹ 12 روپے تھا، اور آج تحریک انصاف کی حکومت میں بجلی کا پر یونٹ 32 روپے ہے۔ چاہے وہ صنعت کار ہو، چاہے پاکستان کی عوام ہو، چاہے کاشتکار ہو، چاہے بزنس مین ہو، ہر کوئی اس وقت بجلی کی قیمت اور بجلی کے بل ادا کرتے ہوئے بل بلا رہے ہیں، اس تکلیف میں مبتلا ہیں جو صرف آپ، میں، پاکستان کی عوام، کاشتکار، صنعت کار وہ محسوس کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک شخص جو اس وقت ملک پہ مسلط ہے اس کو اس کا کوئی اندازہ نہیں، اس کی کوئی تکلیف نہیں۔ یہ آڈیٹر جنرل رپورٹ جو پاکستان کا آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے، اس میں یہ تمام حقائق جو ہیں وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہیں۔ ہم نے مسلم لیگ نون نے نواز شریف کی قیادت میں فرنس آئل، کیونکہ مہنگی ترین بجلی ہوتی ہے ان پلانٹس کی، ان کے اوپر ڈپینڈنسی کم کرنے کے لیے ہم نے کلین انرجی کے اوپر گئے۔ آپ کو یاد ہوگا 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ اس ملک کے اندر تھی، 14,000 میگا واٹ بجلی پاکستان کی عوام کو تحفہ دی نواز شریف نے۔ یہ نالائق، نااہل، چور، کرپٹ ٹولہ وہ بجلی جو نواز شریف بنا گیا اس کی ترسیل میں چوری کر رہے ہیں، اس کی پروڈکشن میں چوری کر رہے ہیں، کیونکہ خاص طور پہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے اجازت دی گئی فرنس آئل کی امپورٹ کے اوپر، اجازت دے کر نہ گیس پر، نہ RLNG پر، نہ LNG پر بجلی بنانا بند کر دی گئی، کیونکہ وفاقی کابینہ میں جو وزراء ہیں، اگر ان کا پلانٹس نہ چلے، اگر ان کی جیبیں نہ بھریں تو عمران صاحب کی جیبیں کیسے بھریں گی؟ اگر ATMs کی جیبیں بند ہو گئیں، اگر جہانگیر ترین کی جیب بند ہو گئی تو اور وہ لوگ جن کے پاور پروجیکٹس ہیں، پاور پلانٹس ہیں، اگر وہ مافیا جو اس وقت وفاقی کابینہ کا حصہ ہے، اگر ان کی جیبیں خالی ہو گئیں تو بنی گالہ کا خرچہ کیسے چلے گا؟ ATM کی جیبیں بند ہو گئیں، پاکستان کی عوام کی مہنگائی سے جیب پھٹتی ہے، پھٹے، مہنگائی ہوتی ہے، ہو، لیکن جب تک ATM دوستوں کی، ان لوگوں کی جن کے پاور پروجیکٹس ہیں، کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات کرتے تھے، آج اجازت دے کر فرنس آئل کی امپورٹ کرتے ہیں، مہنگی بجلی بنواتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کیونکہ وفاقی کابینہ میں جن کی ملکیت میں یہ پاور پروجیکٹس ہیں جو فرنس آئل سے چلتے ہیں، ان کی جیبیں بھرنی ہیں، خالی ہوتی ہے، ہو عوام کی جیب، کیونکہ ان کی وجہ سے
इमरान साहब का बनी गाला का खर्चा चलना है, इमरान साहब की जेब भरनी है और मुल्क के खिलाफ साजिश होनी है। इसलिए पाकिस्तान की आवाम को महंगी बिजली मिलेगी। बेड़ा गर्क पहले पावर सेक्टर का कर दिया और ये बेड़ा मजीद गर्क होगा, क्योंकि हर 2 हफ्ते बाद तो बिजली महंगी की जा रही है, लेकिन अभी आगे IMF की अतात में जो बिजली की महंगाई में इजाफा होगा पर यूनिट, जो पाकिस्तान की आवाम को देना पड़ेगा, उस अतात में ये बेड़ा गर्क मजीद होगा और पाकिस्तान की आवाम मजीद उस सज़ा को भुगतेगी जो पाकिस्तान के ऊपर 2018 में मुसल्लत की गई। लेकिन और मैं ये भी बताती चलूं, रोज़ कराए के तर्जुमान कहते हैं नवाज शरीफ महंगी बिजली बना गया, महंगे प्रोजेक्ट्स बना गया। तो बताओ चोरी किधर हुई? सस्ती तरीन बिजली पाकिस्तान की तारीख में, इतने प्रोजेक्ट्स 3.5 साल की मुद्दत में नवाज शरीफ ने कंसीव किए, शुरू किए, बनाए, बिजली की ट्रांसमिशन शुरू हुई। कहते हैं ट्रांसमिशन पे काम नहीं हुआ, तो 14,000 मेगावाट की जो अजाफी बिजली है वो किसके ज़रिए पाकिस्तान की आवाम को मिल रही है? वो ट्रांसमिशन अगर नहीं थी तो किस तरह 22 घंटों की लोड शेडिंग कम हुई? और गर्दिशी कर्जा कहते थे वजीर आज़म, अगर महंगाई होगी, बिजली महंगी होगी, आटा चीनी महंगा होगा तो वजीर आज़म चोर होता है, ये कहते थे कंटेनर पर खड़े होकर। सिर्फ आपके लिए बताना चाहती हूँ कि जब नवाज शरीफ की हुकूमत, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत 2018 में ख़त्म हुई तो गर्दिशी कर्जा 1100 बिलियन था। आज इन नालायकों, नाअहलों, चोरों की वजह से, डाकुओं की वजह से आज गर्दिशी कर्जा 2400 बिलियन हो चुका है पावर सेक्टर के अंदर। इसका जवाब कौन देगा? आपको नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मरियम नवाज, हमजा शहबाज के अलावा नजर ही कुछ नहीं आता। किराए के तर्जुमान ये प्रेस टॉक नहीं करते कि 35 रुपए आटे से 80 रुपए आटा कैसे हो गया। ये नहीं बताते कि जो चीनी है वो 52 रुपए से किस तरह 110 रुपए किलो हो गई। ये नहीं बताते कि जो इस वक्त डाका डाला जा रहा है, डाका डाला जा रहा है 1000 बिलियन का पावर सेक्टर के अंदर, जो डाका डाला जा रहा है। हर शोबे के अंदर इस वक्त नहुसत छाई हुई है, कोई शोबा इस वक्त काम नहीं कर रहा। इसके ऊपर कोई प्रेस टॉक नहीं होती। प्रेस टॉक होती है PDM गद्दार है, प्रेस टॉक होती है PDM चोर है, प्रेस टॉक होती है कि नवाज शरीफ को वापस लाएंगे। हाथ को घुमा घुमा के धमकियां दी जाती हैं वजीर आजम की तरफ से। तो ये जो चोरी है, ये जो डाका डाला जा रहा है, आपकी मिस अप्रोप्रिएशन, मिस गवर्नेंस, बेकायदगियों, बद इंतज़ामी, नालायकी, नाअहली और डाके की वजह से पाकिस्तान के अवाम की जेबों के ऊपर, उसका जवाब कौन देगा? अपने ATMs की जेबों को भरा जा रहा है और गरीब लोगों की, पाकिस्तान के अवाम की, सनतकारों की, बिजनेसमैन की, काश्तकारों की जेबों को खाली किया जा रहा है। इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब इमरान साहब आपको देना पड़ेगा। और अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट आपसे इन चोरों का, इन डाकुओं का जो टोला मुसल्लत है, इनसे आपको छुटकारा दिलाएगी। आपको जो RTS 2018 में आपकी राय के ऊपर डाका डाला गया, जिस तरह आज हुकूमती शोबों में डाका डाला जा रहा है, उससे निजात आपको इंशाअल्लाह पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट दिलाएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की क़यादत में आज प्लॉटों की इंक्वायरी बंद शहबाज शरीफ पर। नैब कहती है हमें कुछ नहीं मिला। साफ पानी में इंक्वायरी बंद। नैब कहती है हमें कुछ नहीं मिला। अंडर ट्रायल बेटी ने तोहफा क्यों दिया, बीवी ने तोहफा क्यों लिया, उसके ऊपर शहबाज शरीफ को जेल में रख दिया गया। आप हर बात का जवाब आपको देना पड़ेगा। मैंने जैसे पहले कहा था कि जो ये मंसूबे लगा गए, जो ये तरक्की मुल्क को दे गए, जो मुल्क की तकलीफ ख़त्म कर गए, आज उनको गद्दार कहा जाता है, आज उनको चोर कहा जाता है। जो आइन के साथ गद्दारी करके पाकिस्तान के अवाम का वोट चोरी करके मुल्क के ऊपर मुसल्लत किए गए, उनकी वजह से आज ये डाके डाले जा रहे हैं और झूठा बयानियां बनाया जा रहा है दूसरों को चोर कह कह के। पाकिस्तान की अवाम सब जानती है।
पाकिस्तान की आवाम सब जानती है कि चोरी कहाँ हो रही है, गद्दारी कहाँ हो रही है, डाका कहाँ डाला जा रहा है। और आपको किराए के तर्जुमानों को मेरा चैलेंज है, मेरा चैलेंज है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, बताएं कि बीआरटी पेशावर जो 150 अरब का डाका डल चुका है, जो मफलूज है। आप बीआरटी पेशावर की तरह, क्योंकि आपका विजन 126 और आप 150 अरब के खड्डे हैं, आप पूरे पाकिस्तान को बीआरटी पेशावर बनाना चाहते हैं, पूरे पाकिस्तान को मफलूज करना चाहते हैं बीआरटी पेशावर की तरह। तख्तियां लगाते हैं उन लोगों के मंसूबों के ऊपर जिनको चोर कहते हैं। जश्न मनाया ऑरेंज ट्रेन की इनॉग्रेशन के ऊपर, और जब शहबाज शरीफ ऑरेंज ट्रेन मुकम्मल कर रहा था, 4 साल हो चुके होते, 81 अरब का फ़ायदा पहुंचाया खाली पंजाब की सतह पे ऑरेंज ट्रेन के अंदर बचत करके। उसको जेल में डालो, उसको चोर कहो, उसको डाकू कहो, कागज़ लहरा के उसकी करप्शन के ऊपर पाकिस्तान की जो लोग हैं, उनके मंसूबे हैं, उनको मुतनाज़ा बनाओ। और आज उनके ऊपर तमाम जो केसेस हैं उनको बंद करते हैं और एसिड बियॉन्ड मीन्स का केस सुनाते हैं। लेकिन क्यों करते हैं? क्योंकि ये डाका डाला जा रहा है, डिफ्लेक्ट किया जा रहा है। आपकी नज़रों से पाकिस्तान की आवाम को एक मसनूई बयानिया बनाकर, आपकी नज़रों से इस चोरी को, जो कि खुद हुकूमती रिपोर्ट्स कह रही हैं, उनसे नज़र हटाने के लिए। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि पाकिस्तान की आवाम सब जानती है कि कौन चोर हैं, कौन गद्दार हैं, कौन डाके डाल रहे हैं अपने दोस्तों को नवाजने के लिए। क्योंकि इन्हीं दोस्तों की जेबों से, इन्हीं दोस्तों के एटीएम से आपके खर्चे चलने हैं जो चल रहे हैं, और इन्हीं की वजह से आज पाकिस्तान की आवाम की जेब पर डाका डाला जा रहा है और पाकिस्तान की आवाम इनकी गफलत, नालायकी, नाअहली और चोरी की सज़ा भुगत रही है। थैंक यू। कोई सवाल? थैंक यू, मेहरबानी। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। मैंने जाना है वहाँ। फैजा भी इधर आ रहे हैं? नहीं, वो अलग करें। अच्छा, वो लगता है। ओके बुरहान भाई, थैंक यू। नहीं, मैं वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं